नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस नशिस्त में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज की इस नशिस्त में हम बात करेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 48 पे। आज की ये जो आयत है नाज़रीन, इस आयत का बातनी मफ़हूम जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, उसको समझने की ज़रूरत है। ज़ाहरी मफ़हूम तो इस आयत मुबारका का बड़ा सीधा सीधा सा है, मैं इसका तर्जुमा आपके सामने पेश करता हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, उस दिन से डरो जिस दिन कोई जान किसी दूसरे की तरफ से कुछ बदला ना दे सकेगी और ना उसकी तरफ से कोई सिफारिश कबूल की जाएगी और ना उसकी तरफ से कोई मुआवजा कबूल किया जाएगा और ना उनकी इमदाद की जा सकेगी। अगर तो हम इस आयत मुबारका को सीधा सीधा पढ़ें तो ज़ाहिर सी बात है कि इस आयत मुबारका में रोज़े महशर का तज़किरा हो रहा है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमा रहा है कि उस दिन कोई भी जान किसी दूसरे जान का ना तो कोई सिफारिश मैं उसकी कबूल करूँगा, हाँ जिन लोगों को अल्लाह ने हुक्म दिया होगा उनकी सिफारिशें भी कबूल की जाएंगी, लेकिन ज़ाहरी तौर पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहा है कि किसी की कोई सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी और ना उसकी तरफ से कोई मुआवजा कबूल किया जाएगा और जो फंसा होगा ना उसकी कोई इमदाद की जा सकेगी। अच्छा नाज़रीन, मैं इस आयत मुबारका को एक और ज़ाविये से आपके सामने रखता हूँ। अब अगर आप गौर करें, क्योंकि कुरान है हदायत की किताब और रहती दुनिया तक के लोगों के लिए हदायत है इसमें। अच्छा, जब मैं इस आयत मुबारका को पढ़ता हूं तो मेरे लिए इसके अंदर क्या हदायत छुपी? एक तो हदायत है दूसरे आलम के लिए, जब मैं रोज़े महशर में इकट्ठा होऊंगा, इस आलम के लिए इस आयत मुबारका के अंदर मेरे लिए क्या मैसेज छुपा है, नाजरीन जरा गौर कीजिएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, उस दिन से डरो जिस दिन कोई जान किसी दूसरे की तरफ से कुछ बदला ना दे सकेगी। अच्छा नाज़रीन जरा गौर कीजिएगा, फर्ज करते हैं मैं तन्हा बैठा हूं और तन्हाई में मेरे पर शैतान वार करता है। अब उस तन्हाई के आलम में जब शैतान ने मेरे ऊपर वार किया, अब इस कैफियत को जरा जहन में रखते हुए इस आयत मुबारका को पढ़िएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, उस दिन से डरो जिस दिन कोई जान किसी दूसरे की तरफ से कुछ बदला ना दे सकेगी। अब आप बैठे हैं तन्हाई में, शैतान ने हमला किया आप पर, अब आपने अपने शैतान के खिलाफ जंग अकेले ने लड़नी है, किसी ने आकर आपकी मदद नहीं करनी। आपने अकेले ने उस शैतान के खिलाफ जंग लड़नी है। अब वो जो आपके अंदर उस वक़्त वसवसे पैदा करेगा, आपने उन वसवसों के खिलाफ जो है वो उसको जवाब देना है, उन वसवसों का इनकार करना है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से जरा इस आयत मुबारका को लीजिएगा। कोई जान किसी दूसरे की तरफ से कुछ बदला ना दे सकेगी, आपने अकेले ने उसके खिलाफ जंग लड़नी है। अच्छा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, ना उसकी तरफ से कोई सिफारिश कबूल की जाएगी। मैं तन्हा हूं, अकेले ने मैंने वो जंग लड़नी है, अकेले ने मैंने वो जीतनी है। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, ना उसकी तरफ से कोई मुआवजा कबूल किया जाएगा और ना ही उनकी कोई इमदाद की जा सकेगी। तो नाजरीन, बुनियादी तौर पर यह आयत मुबारका हमारी इस कैफियत की नुमाइंदगी कर रही है। मैं तन्हा बैठा हूँ, शैतान मुझ पर हमला करता है, उस कैफियत में कोई मेरी मदद को नहीं आएगा, मैंने अकेले ने शैतान के खिलाफ जंग लड़नी है। अब सवाल पैदा हो गया, जंग लड़नी कैसे है? मैंने जंग लड़नी है अक्ल और शऊर के साथ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर इंसान को अक्ल भी अता की, शऊर भी अता किया। उस शऊर को जहन में रखते हुए मैंने शैतान के खिलाफ वो जंग लड़नी। अगर आपने मेरी पिछली नशिस्तों को सुना हो तो मैंने सब्र की डेफिनेशन को खोला था, मैंने सब्र को समझाने की कोशिश की थी कि सब्र बुनियादी तौर पर क्या है
جب شیطان آپ پر وار کرتا ہے، آپ کے اندر وسوسے پیدا کرتا ہے، تو در حقیقت آپ نے ان وسوسوں پر عمل نہیں کرنا، ان پر صبر اختیار کرنا ہے۔ آپ نے وہ جتنے بھی وسوسے آپ کے اندر کریٹ کرے گا اس پر رد عمل نہیں دینا، آپ نے خاموشی کے ساتھ اس پر صبر کرنا ہے۔ در حقیقت اپنے نفس کا انکار جو ہے وہ اصل صبر ہے۔ اور بالکل اسی طرح جب شیطان کے خلاف آپ جنگ لڑ رہے ہیں تو کسی نے نہیں آنا، آپ نے خود عقل کے ساتھ، شعور کے ساتھ، حکمت کے ساتھ اپنے شیطان کو جواب دینا ہے، اپنے شیطان کو، وہ دوسرے لفظوں میں کہہ لیں چکر دینا ہے، اپنے شیطان کو آپ نے گیڑا دینا ہے، وہ چکر، وہ گیڑا آپ نے خود دینا ہے۔ اب یہاں پر ایک اور بات کھولتا چلوں، جو آپ کا استاد ہوتا ہے یا جو آپ کا راہبر ہوتا ہے یا جو آپ کا پیر ہوتا ہے، جو آپ کا مرشد ہوتا ہے، وہ در حقیقت اپنے مرید کو شیطان کے خلاف جنگ لڑنے کے یہ طریقے ہی سکھاتا ہے۔ جو پیر، جو راہبر، جو رہنما اس کے علاوہ مرید سے مال اکٹھا کرتا ہے یا کوئی دوسرا معاملہ کرتا ہے، وہ پیر پیر نہیں، وہ راہبر راہبر نہیں، وہ مرشد مرشد نہیں، وہ استاد استاد نہیں۔ اصل استاد، راہبر، مرشد وہ ہے جو شیطان کے خلاف جنگ لڑنے میں اپنے مرید کی مدد کرتا ہے اور اس کو وہ طریقے سکھاتا ہے جن طریقوں سے وہ مرید اپنے نفس کو، اپنے شیطان کو کیا کر لیتا ہے، زیر کر لیتا ہے، اس کو گرا لیتا ہے۔ تو ناظرین، اس کیفیت کو ذرا سمجھیں، اس کیفیت کو خود پہ طاری کریں، اور پھر اس آیت مبارکہ کو اگر آپ سمجھیں تو میرا خیال ہے پھر آپ کو اس آیت مبارکہ کی سمجھ آئے گی۔ اور جب اس جنگ میں آپ اس جنگ کو جیت جائیں تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فرشتوں کو اکٹھا کرتا ہے، ادھر آؤ میں تمہیں اپنا بندہ دکھاؤں۔ یہ ہے وہ میرا بندہ جس کے لیے میں نے اس دن اعلان کیا تھا، اور تم لوگوں نے کیا کیا تھا؟ تم لوگوں نے رولا ڈالا تھا، تم نے کہا تھا یہ زمین پر جا کر خون ریزی کرے گا، یہ زمین پر جا کر دنگا فساد کرے گا، آؤ میں تمہیں اپنا بندہ دکھاؤں۔ یہ ہے وہ میرا بندہ جس کو میں نے صحیح کی طاقت سے بھی نوازا، جس کو میں نے غلط کی طاقت سے بھی نوازا۔ اس بندے نے غلط کی طاقت کو انکار کر دیا، شیطانی طاقتوں کو انکار کر دیا، اور رحمانی طاقتوں کو اس نے اپنے اندر رکھ لیا۔ یہ ہے وہ میرا بندہ جس وجہ سے میں نے اس دن کہا تھا تم چپ کر جاؤ، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اور ناظرین یاد رکھیے گا، قرآن لامحدود کی کتاب ہے، اور لامحدود کی کتاب جو ہے، اس کا کلام جو ہے وہ بھی محدود نہیں ہو سکتا، وہ بھی لامحدود ہی ہوگا۔ خدارا میری آپ سے گزارش ہے، قرآن کو صرف ایک زاویے سے سمجھنے کی کوشش نہ کریں۔ قرآن کے لامحدود زاویے ہیں، اپنی سوچوں کو وسعت دیں۔ ہماری تباہی کا سب سے بنیادی جو سبب ہے وہ یہی ہے، ہم نے قرآن کو کیا کر دیا؟ محدود کر دیا، اس کے مفہوم کو محدود کر دیا، جس کی وجہ سے آج ہم یہاں تک پہنچے ہیں۔ تو ناظرین، ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان کیفیات کو خود پر طاری کرنے کی کوشش کریں، اور قرآن در حقیقت، قرآن کی ہر آیت آپ کی کسی نہ کسی پریکٹیکل زندگی کی کیفیت کی نمائندگی کر رہی ہوتی ہے۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ ہماری سوچ اس کیفیت تک، اس پریکٹیکل تک پہنچ نہیں پا رہی۔ تو ناظرین، قرآن کی ہر آیت کا ظاہری مفہوم بھی ہے، ہر آیت کا باطنی مفہوم بھی ہے۔ آپ اس باطنی مفہوم تک اس وقت پہنچ سکتے ہیں جب آپ قرآن پر غور و فکر کریں گے، اس کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں گے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ جو بندہ سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، میرا رب اپنے خزانوں میں سے، اپنے جو ہے وہ علم میں سے اس کو ضرور اس آیت کے بارے میں کچھ نہ کچھ جو ہے وہ علم فراہم کرتا ہے۔ دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان تمام باتوں کو صحیح معنوں میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔